अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाज़रीन, सऊदी वज़ीर ख़ारजा एक रोज़ा सरकारी दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद हैं। शहज़ादा फैसल का एक साल में पाकिस्तान का ये दूसरा सरकारी दौरा है। इसके साथ साथ नाज़रीन दूसरी जानिब कौमी सलामती के मुशीर मोईद यूसुफ भी अमरीका के दौरे पर मौजूद हैं। एक ऐसे वक्त में जब अमरीका ने एक जानिब तो हम देख रहे हैं कि अफगान तालिबान पर फ़ज़ाई हमले शुरू कर दिए, दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि अमरीका पाकिस्तान पर मुख्तलिफ हवालों से प्रेशर भी बिल्ड कर रहा है, जो कि आगे जाकर हम तफसील से डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में। खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल, खासकर अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त जो खाना जंगी की सी कैफियत है, इसके साथ साथ दीगर जो मामलात हैं, इस सारे तनाजुर में सऊदी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान का दौरा और इसके साथ साथ मोईद यूसुफ का दौरा अमरीका कितनी अहमियत का हामिल है, सारे मामले पर तफसील से बात करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर रसूल बख्श रईस साहब। आप सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। एहतशाम साहब, आपके पास पाक सऊदी अरब ताल्लुकात के हवाले से एक बड़ी खबर है, गर्म खबर है, आपकी तरफ भी आऊँगी, लेकिन सबसे पहले मैं चाहूँगी डॉक्टर रसूल बख्श रईस साहब की जानिब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो सर ये बताइएगा कि खित्ते की बदलती हुई जो इस वक्त सूरत हाल है, कश्मीर के हवाले से अफगानिस्तान की जो इस वक्त सूरत हाल है, इस तनाजुर में सऊदी वज़ीर ख़ारजा का दौरा आप क्या समझते हैं, कितनी अहमियत का हामिल है? इंतहाई अहम है, इसलिए कि जो चंद ममालिक हैं जिनके साथ हमारे करीबी तारीखी रिश्ते हैं और तज़वीराती मामलात हों, दिफा या सलामती या अमन इस इलाके के और मशरिक़ वस्ता के हों, हम एक दूसरे के साथ मशावरत करते हैं, मिलकर आगे चलते हैं। उनमें सऊदी अरेबिया सर फ़हरिस्त है। तो इस वक्त हम देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान में जंग में तेज़ी आ गई है, अमेरिका का इनक़लाब तकरीबन मुकम्मल होने को है, तालिबान काफ़ी आगे बढ़ के काफ़ी इलाकों पर कब्जे कर चुके हैं, काबुल की हुकूमत महदूद नज़र आती है और इस वक्त कोशिश ये हो रही है कि सीज़ फायर हो जाए, जिसकी तायद पाकिस्तान और चीन ने हालिया दिनों में की है, या उसके साथ ये भी है कि एक अमन मुआहदा हो जाए ताकि अफगानिस्तान खाना जंगी से बचे, क्योंकि खित्ते के अवाम और लोगों और रियासतों के लिए ये एक बहुत बड़ा खतरा होगा कि अगर ये जंग जारी रहती है तो इस जो सऊदी अरेबिया है उसके साथ मशावरत अफगानिस्तान में अमन और वहाँ सलामती के हवाले से भी है, और इसके साथ साथ हमारे जो बामी ताल्लुकात हैं वो भी इस नोयत के हैं कि मनसूबे जो हम एक दूसरे के साथ मुकम्मल करने के लिए तय कर चुके हैं, मुआहदे हो चुके हैं, उन पर भी बातचीत करना जरूरी थी। तो ये दोनों हवालों से ये दौरा इंतहाई अहम है। ठीक है, आप कह रहे हैं कि दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है। एहतशाम साहब, आपके पास बड़ी एक गर्म खबर है सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से, मैं चाहती हूँ कि शेयर कीजिए अपने नाज़रीन से। सोनिया, देखिए, जैसा कि सबको मालूम है, डॉक्टर साहब को भी माशाल्लाह सबसे ज़्यादा मालूम है, डॉक्टर साहब अपना कॉलम भी बड़ा ज़ोरदार लिखते हैं नेशनल इंटरनेशनल इश्यूज़ पे। देखिए, सूरत हाल एक हद तक ऐसी हो गई थी कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बहुत ही सदमरी का शिकार रहे, लेकिन पिछले 3 महीने से एग्जैक्टली पाकिस्तान के ताल्लुकात सऊदी अरब के साथ नॉर्मलसी के साथ साथ बड़े अच्छे होते चले जा रहे हैं। खबर जो मेरी है वो ये है कि पाकिस्तान का मायदा, डॉक्टर साहब इनके साथ 2002 का मायदा था, जिसमें इक़्तिसादी तौर पे और ख़ास तौर पे अस्करी तौर पे जो तावन पाकिस्तान सऊदी अरब के दरमियान था उसको बढ़ाना था, उसमें मज़ीद कुछ एडिशंस की गई हैं। सऊदी अरब टोटली इस वक्त पाकिस्तान पे भरोसा कर रहा है, और ये लोग कहते हैं ब्लेसिंग इन डिस्गाइज के, कुछ कहें ट्रम्प का जाना, बाइडन का आना उनके लिए बहुत सारी मुश्किलात पैदा हुई। इजराइल का एजेंडा ठप हो गया तो तेज़ी से कहा जा रहा था सारे इस्लामी मालिक कबूल करें, रिकगनाइज़ करें इजराइल को, वो रुक गया मामला। इन हालात में MBS मोहम्मद बिन सलमान महसूस करते थे कि अकेले हो रहे हैं, और फिर एक टर्न लिया गया, फिर हमारी क़यादत के साथ पॉलिटिकल मिलिट्री लीडरशिप के साथ तवातर के साथ मुलाकातें हुई। अब ये 2002 का मायदा, इसको मज़ीद एक्सपेंड किया जा रहा है, इसमें हर वो चीज़ शामिल है जो दोनों मुल्कों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। हमारे कॉन्टेक्स्ट में अच्छी बात यह है कि सऊदी अरब ने तो थोड़ा सा हम देखें, सर मेरी कश्मीर के हवाले से भी सोनिया आगे थी, अब उसमें बहुत ज़बरदस्त तरीके से बेहतरी आई है, और सऊदी अरब अब कहता है कि जी ठीक है, जब भी फॉरेन मिनिस्टर काउंसिल की मीटिंग बुलाएंगे सबसे पहले हम आपकी कश्मीर पे बात करेंगे। बाय द वे, आज जो टॉक किया उन्होंने अपने हमारे फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी के साथ, वहाँ पे भी उन्होंने कश्मीर का जिक्र किया कि कश्मीर, फ़लस्तीन, बाकी चीज़ों पे बात की, वो कश्मीर पे बात ही नहीं करते थे। हिंदुस्तान में बगलें बजाई जा रही थी, फिर आपने देखा सदमरी का नतीजा क्या हुआ। या तो ये था कि प्राइम मिनिस्टर जब
पहला दौरा हमारे इमरान खान साहब ने किया, बड़ा ज़बरदस्त इस्तकबाल। फिर मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आते हैं, खुद ड्राइव करके प्राइम मिनिस्टर उनको लेके आते हैं, एक ज़बरदस्त बैठे बैठाए। आपको याद होगा जो प्राइम मिनिस्टर इमरान ने कहा वो मान लिया गया। इतने हज़ार बंदे हमारे वहाँ कैदी थे, सब कुछ छुड़ाया गया, बहुत सारी चीज़ें हो गई। फिर एक दरमियान में एक पीरियड ऐसा आता है कि हमारे ताल्लुकात बहुत सदमरी का शिकार हुए, नुकसान दोनों का हुआ। अब अच्छी बात यह है कि ताल्लुकात बढ़ाने के वाले से तय किया गया हर सतह पे स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात मामलात होंगे। पाकिस्तान ने सोनिया बहुत बड़ा रोल प्ले किया, आज उसका शुक्रिया अदा किया गया। ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर करने में अभी देख लें, ईरान से डायरेक्ट ताल्लुकात शुरू होने हैं। टर्की के साथ ताल्लुकात उनके ठीक नहीं थे, ख़ास तौर पे आपने देखा जमाल खशोगी सऊदी अमेरिकन का जब कत्ल होता है वहाँ पे इस्तांबुल में अब सऊदी एम्बेसी में, उसके बाद से मामलात ख़राब हो गए थे। ट्रंप ने बाय द वे मैं आपको बताऊं कि MBS को डिक्लेयर कर दिया था, कुछ नहीं कहा। बाइडन ने आके फ़ौरन इस मामले को उठाया, उन्होंने कहा ह्यूमन राइट्स और ये मसला, इसलिए उन्हें भी लग रहा था कि मामलात किसी और तरफ जा रहे हैं। तो हमारे लिए बहुत अच्छा हुआ। सऊदी अरब एक लीडिंग इस्लामी मालिक में आप बड़ा मुल्क है। अब हमारे लिए देखें, जो डॉक्टर साहब बात कर रहे थे वही मैं बात करूंगा। $25 बिलियन की इन्वेस्टमेंट जो रुकी थी अब तेजी उस तरफ आएगी। ऑयल रिफाइनरी की बात उस तरफ आएगी। बायलैटरल रिलेशन में एक बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है। हम दो मुल्कों के लिए, रीजन के लिए जो बहुत अच्छी साबित हो। ठीक है, ताल्लुकात में आप कह रहे हैं कि मजीद जो है वो बेहतरी हम आगे देखेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, हम देख रहे हैं कि जो कौमी सलामती के मुशीर हैं मोहित यूसुफ, वो भी अमेरिका के दौरे पर हैं। सर, एक ऐसे वक्त में जब अमेरिका की जानिब से बताया जा रहा है कि अफगान तालिबान पर फजाई हमले भी शुरू हो गए हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली पाकिस्तान पर भी कुछ हवालों से प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है, और अभी तक अमरीकी सदर ने बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से बातचीत नहीं की। ऐसे तनाजुर में ये जो डॉक्टर मोहित यूसुफ का दौरा अमरीका है, इस को कैसे देखते हैं आप? ये कितनी अहमियत का हामिल है? बात तो यह है कि अगर उन्होंने बात नहीं की तो इसको हमें मसला बनाने की जरूरत ही नहीं है। कि बातचीत तो जाहिर है कि किसी मकसद के लिए होता है, कि अगर उनका कोई मकसद नहीं है और कोई ऐसे मामलात नहीं है कि जिस पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सदर अमेरिका बात करें, तो उसकी जरूरत ही नहीं होती। ये सिर्फ बातचीत अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम कहने के लिए नहीं होती, उसके लिए कोई बात हो तो तभी है। तो उसके बारे में यहाँ पाकिस्तान ने काफी बातें भी फैलाई गई, की भी गई कि देखें बाकी कुछ ममालिक हैं, हिंदुस्तान है, अफगानिस्तान है, उनके सदूज से, उनके वज़ीर आज़म से मिले हैं, लेकिन पाकिस्तान में बात नहीं। इस बारे में हमें कोई फिक्रमंदी की कोई बात नहीं है। दूसरी बात यह है कि हम ये भी चाहते हैं कि जो अमेरिका का इनखला है वो जिम्मेदारी के साथ हो। और अमेरिका को हम काफी अर्से से कह रहे थे, शुरू से कह रहे थे कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात करो। और हमारा मौक़िफ़ ये है कि अगर अमेरिका जिस वक्त यहाँ पे उनकी फौज, उनके ताजियों की फौज थी, उस वक्त तालिबान के साथ बात करते तो उनकी ताकत ज्यादा थी और एक पीसफुल तरीके से ट्रांसफर ऑफ पावर वहाँ पे हो जाता, तालिबान भी उसका हिस्सा होते। और ये जो कठपुतली हुकूमत है वहाँ काबुल में, उसकी जगह कोई और हुकूमत अमेरिका के वहाँ होते हुए बन जाती तो मामला तय पा जाने थे। अब हो ये रहा है कि जो हमें खतरात सामने नजर आ रही हैं कि वहाँ खाना जंगी का खतरा है और उसकी जिम्मेदारी अमेरिका के ऊपर होगी कि वो अमेरिका में यहाँ पे अफगानिस्तान में 20 साल जंग करने के बाद एक ऐसे हालात में अफगानिस्तान को छोड़ रहे हैं जो कि उनसे पहले भी आने से बदतर है। इससे पहले कम से कम तालिबान के जमाने में यहाँ पे कोई सलामती तो थी, कोई अमन तो था, लेकिन अब तो खाना जंगी है, खाना जंगी में छोड़ के अफगानिस्तान को जा रहे हैं। तो हमारा जो यूसुफ साहब का जाना या हमारी उनसे बातचीत चल रही है कि आप अपनी कठपुतली हुकूमत पर दबाव डालें। तालिबान हर एक से बात कर रहे हैं तो उनसे भी बात करने के लिए डॉक्टर साहब एक और एलिमेंट भी है तो कोई मुआहदा तय हो जाए। और ये जो जबरी पाकिस्तान के ऊपर ये सारा जो मलबा गिरना है उसके बारे में हमने उनसे बात करी। डॉक्टर साहब, हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोहित यूसुफ साहब की आपने देखा कि चंद हफ्ते पहले स्विट्ज़रलैंड में अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से भी मुलाकात हुई थी। कहा जाता है कि हमारे ताल्लुकात ख़ास तौर पे 1 महीने से बहुत ही सदमरी का शिकार हैं। जब से प्राइम मिनिस्टर का एक इंटरव्यू आया और फिर ये CIA के चीफ का यहाँ पे आना, और ये बात मुबैना तौर पर कही जाती है कि जी बेसिस मांगे गए। बहरहाल ताल्लुकात, मेरी इत्तला डॉक्टर साहब ये है कि अमेरिकन इस वक्त जो है ना वो पाकिस्तान से एंगेजमेंट कोई भी रखने में कोई इतनी दिलचस्पी नहीं रखते। वो एक ही धौंस डाली थी कि या चाइना के साथ खड़े हों या हमारे साथ खड़े हों, और फिर तालिबान के साथ मामले में वो कहते हैं कि जो हम कहते हैं वो माने। मेरा सवाल आपसे है कि हमारे लिए अब जबकि सूरत हाल अफगानिस्तान में तेज़ी से बदल रही है, नेटो भी चला जा रहा है, अमेरिका भी जा रहा है, मानते नहीं हैं लेकिन शिकस्त खा के जा रहे हैं, पाकिस्तान पे किस तरह के दबाव आप देख रहे हैं? पाकिस्तान को अब क्या करने की ज़रूरत है आपकी दानिश में?
मेरे ख्याल में ये एक बहुत बड़ा मरहला है और वी आर एट द क्रॉस रोड के चौराहे पे आ गए हैं आदमी सियासत की। और जो जो ये साथ जंग सी की कैफियत पैदा होती है, तसादुम की कैफियत पैदा होती है चीन और अमेरिका के दरमियान में, तो ये वही वाला माहौल है जो हमने अर्ली 1950s में देखा था कि जब अमेरिका ने दुनिया को ये कहा था कि या आप हमारे साथ हैं या आप हमारे दुश्मनों के साथ हैं, कि जो हमारे दुश्मन के साथ है वो फिर हमारा साथी नहीं हो सकता। और गैर जानबदारी को उन्होंने मुनाफकत करार दिया था और गैर अखलाकी करार दिया था। तो इस वक्त पाकिस्तान के लिए मेरे ख्याल में वो माहौल तो इस वक्त नहीं है, बिल्कुल उसी तरह का तो नहीं है। लेकिन जो तनाव है उसकी वजह से दबाव पाकिस्तान पर दोनों जानिब से है, बीजिंग की जानिब से भी है और अमेरिका की जानिब से भी है कि फैसला करो कि आप किसके साथ हैं। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारी हुकूमत के लिए और हमारी सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के लिए। ये डॉक्टर साहब बड़ा आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया डॉक्टर साहब के, चाहे बीजिंग की तरफ से भी वाशिंगटन डीसी की तरफ से भी हम पे दबाव है। अब हमारी तलाश, मेरी तलाश ज़ाती तौर पे ये है कि जी जिस तरीके से चाइनीज़ के साथ हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बनी है, हम दोनों लाज़िम मलज़ूम हैं, लेकिन कुछ हवालों से उनकी भी आप देखें तहफ़्फ़ुज़ात कई चीज़ों पे आते हैं। अब ये कहा जा रहा है चाइनीज़ की तरफ से कि जी ये गवादर पोर्ट आप हमें दे दें, हम नेवल बेस बनाएंगे। और मेरी इत्तला ये है कि पाकिस्तान ने उनको कहा है कि अगर यही बात है तो हमारी मुश्किलात बहुत हैं फाइनेंशियल, आप ये $100 बिलियन का हमारा एक्सटर्नल लोन जो है, डेट है जी, आप अपने ज़िम्मे ले लें। अब इस पे भी खुल के नहीं सामने आते वो। हमारी मुश्किलात क्या देखते हैं कि टोटली कहते हैं वेस्ट से विड्रॉ कर लें आप, IMF वर्ल्ड बैंक को छोड़ दें, बायलैटरल क्रेडिटर यूरोपियन यूनियन। हमारा मामला इतनी आसानी के साथ तो नहीं चल सकता, हम तो बड़ी जल्दी प्रेशराइज हो सकते हैं। आपको क्या लगता है कि चाइनीज़ किस हद तक हमारे साथ खड़े होंगे? देखिए, चाइनीज हमारे साथ बिल्कुल खड़े होंगे, हमें उनके साथ खड़ा होने की जरूरत है। और ये नहीं हम चाहते कि मगरब के साथ हमारे ताल्लुकात खराब हों, हम खराब नहीं करना चाहते। लेकिन वो अगर सिर्फ यही कहते हैं कि या आप चीन को छोड़ें हमारे साथ आ जाएं, तो गालिबन पाकिस्तान ये करने के लिए इस सूरत में तैयार नहीं होगा। सही, और ना होना चाहिए। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो बेसिस देने का मामला है, हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर तो बड़ा कैटेगोरिकली कह चुके हैं इस पर, पाकिस्तान का बड़ा एक वाज़ेह स्टांस भी है, लेकिन आगे जाकर आपको लगता है कि अमेरिका प्रेशर बिल्ड कर सकता है या आपको लगता है अब ये मामला खत्म हो गया? प्रेशर तो वो बिल्डअप कई तरीकों से करते हैं और करते चले आ रहे हैं, लेकिन ये फैसला हमने करना है और हमने कर लिया है। और इसी फैसले के ऊपर कायम रहना चाहिए कि हमने अफगानिस्तान में जंगों का किसी भी ताकत के साथ हिस्सा नहीं बनना। और अमेरिका अगर अफगानिस्तान के अंदर रहकर जंग नहीं जीत सका तो ये पाकिस्तान में बेसें बनाकर या बाहर से जहाज उड़ाकर वहाँ एयर स्ट्राइक करके वो जीत नहीं सकता। अभी हालिया दिनों में उनकी तरफ से जो बमबारी अफगानिस्तान में की गई है, उनके जहाज खलीज के ममालिक से आए हैं या उनके किसी बहरी बेड़े से आए हैं। जाहिर है कि पाकिस्तान की फज़ाई हदूद क्रॉस करके गए हैं, जो एक बहुत बड़ा मसला है हमारे लिए। और ये भी गालिबान एक इशू होगा जो मुझे सब उनके साथ उठाएंगे कि हमें क्या करना चाहिए, कि हम इजाज़त भी नहीं दे सकते, कि हमें फिर उनके साथ लड़ाई करनी चाहिए। ये एक मुश्किल सूरत हाल हमारे लिए वो पैदा कर रहे हैं। लेकिन जहाँ तक के बेसिस का ताल्लुक है वो पाकिस्तान ने ना दी है ना दे। डॉक्टर साहब एक चीज़ और बताइए कि पाकिस्तान सऊदी अरब के ताल्लुकात में जो बेहतरी है, बड़ी तेज़ी के साथ बेहतरी आ रही है, उसमें आज हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने एक बात भी किया है, शाह महमूद कुरैशी ने, कि जी कश्मीर पे OIC का कॉन्टैक्ट ग्रुप भी जल्दी मिलेगा। इससे पहले आपने देखा फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग, काउंसिल की मीटिंग में भी सऊदी अरब कह रहे थे नहीं कश्मीर पे होनी चाहिए। अब इत्तलात ने शायद उस तरफ जाएंगे। आपके ख्याल में ये भारत के लिए कितना धचका, जो बड़े बगले बचा रहे थे कि जी सऊदी अरब को पाकिस्तान से दूर कर दिए? देखिए, हम बिल्कुल दबाव में थे कि हिंदुस्तान खलीज के ममालिक के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहा है और वहाँ मोदी साहब को जो कश्मीरियों के सबसे बड़े कातिल हैं और जो जुल्म और हरफियत की इंतहा कर दी है वहाँ पे, और वहाँ पे कुछ हमारे साथी ममालिक उनको तमगे दे रहे थे और इज्जत और सब कुछ उनको के साथ जो उनके ताल्लुकात इस अंदाज से बढ़ रहे थे कि वो जाहिर है कि सही।
मेरा ख्याल है ठीक है, मेरे से लाइन ड्रॉप हो गई है जी एहतशाम साहब। मैं सिर्फ में दो चीज़ें ऐड करना चाह रहा था सोनिया। देखें, सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात में बेहतरी के हवाले से बहुत अच्छी खबरें आ रही हैं। देखिए, मैं एक चीज़ बताना भूल गया था बीच में, पहले उस मायदे में था कि मक्का और मदीना जो है ना उसके लिए पाकिस्तान खुदा ना खास्ता कभी कोई थ्रेट आता है तो पाकिस्तान आएगा। अब पाकिस्तान को सऊदी अरब ने कहा है कि जी आप हमारे लिए बहुत अहमियत का मामिल है, आपकी अफवाज, आपके एहसासे, आपकी मतलब अब जितनी तेज़ी के साथ आगे हैं वो चाह रहे हैं कि पाकिस्तान सऊदी अरब के अलावा रीजन में भी बड़ा भरपूर रोल प्ले करे। पाकिस्तान ने, आपको याद है 2016 में यमन का लड़ाई का झगड़ा शुरू हुआ था, उस तक उन्होंने कहा था अफवाज भेजें, पाकिस्तान ने नहीं भेजी थी, हमारी पे मना कर दिया था, सऊदी नाराज़ हुए थे। अब सऊदीज़ को भी अंदाज़ा हो गया कि भी इस तरह नहीं होता, मतलब ठीक है हमको दुनिया की बहुत बेहतरीन जमहूरियत नहीं है लेकिन बहरहाल हमारे यहाँ पार्लियामेंट है, हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है, हमारे यहाँ अदारे हैं, अदलिया है, आज़ाद मीडिया है, तो बहुत सारी चीज़ें हमें करनी पड़ती हैं। अहम सवाल इस वक्त यह है कि सऊदी अरब के साथ हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में जितनी तेज़ी के साथ दो तरफा ताल्लुकात को बेहतरी के हवाले से चाहिए। आपको देखा है कि आपने जब $2 बिलियन उन्होंने कहा था वापस करें तो हमने चाइना से लेके वापस किए थे, $1 बिलियन और वापस करना था हमने, उसकी डेट भी तय हो गई थी लेकिन सऊदी ने कहा कि नहीं हमें अभी नहीं देना, वापस रखें। सुने इसी तरह यूएई ने भी कहा था $1 बिलियन, उन्हें काम नहीं चाहिए। फिर हमारा तेल जो है ना डेफर्ड पेमेंट पे जो उधार तेल था वो भी रुक गया था, अब उधार तेल भी शुरू हो गया, इस पर मज़ीद बेहतरी भी आएगी और हमें हवालों से भी हमें हमारी जो मुश्किलात इक़्तिसादी तौर पे हैं सऊदी अरब जो है ना वो वेस्ट के साथ बेहतर करने में हमारी मदद करेगा। ठीक है, तो एहतशाम साहब पाकिस्तान में हम देख रहे हैं हालिया जो दहशतगर्दी की लहर, ये दासू डैम पर अभी हालिया जो रीसेंट हमला, फिर फेटअप पर भारतीय वज़ीर ख़ारजा का एतराफ़, अमरीका का दबाव, तो इस लिहाज से आपको लगता है कि ख़ारजा पॉलिसी के लिए चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, ख़ारजा सतह पर पाकिस्तान के लिए चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं? देखिए सोनिया, मेरी इतलात ये है कि चाइनीज़ कुछ नाराज़ भी हुए थे। ये दूसरा बड़ा वाक़या हुआ था दासू डैम का, आपको याद है उससे पहले चाइनीज़ एम्बेसडर जो है ना वो सरीना कोयटा में गए थे, उनके पहुंचने से पहले एक धमाका हुआ था, उन्होंने भी सुना है कि ये बातें हुई हैं कि जी सिक्योरिटी कहाँ है, तो पाकिस्तान ने उनको कन्विंस किया है कि भाई देखें पाकिस्तान इस वक्त जिस तरीके से भारत, अमेरिका और 12 सिक्योरिटी इंटेलिजेंस एजेंसी जिस तरह आके बैठी हैं एक अरसे से बलूचिस्तान में, वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, हमारे यहाँ इस्तेकाम उनको बिल्कुल पसंद नहीं है। तो चाइनीज़ को ये कन्विंस किया गया कि भी आप हमारी मुश्किलात भी देखें, हम हमारी फ़ौज, हमारे सिक्योरिटी के इदारे, एक तरफ आप देख लें सरहदों पे, मुल्क के अंदर, मुल्क के बाहर दहशत गर्दी, फिर आप देख लें अमन अमान का मसला, क्या क्या इनको करना पड़ रहा है। अफगानिस्तान के सूरत हाल से एक अच्छी बात ये हुई है कि जो एक लेटेस्ट डेवलपमेंट है, 45 लोग उनके आपने देखा सरहद पार से जब दबाव बढ़ा तालिबान की तरफ से पाकिस्तान आ गए, पाकिस्तान ने, और आपने देखा की तरफ से एक बयान आया, हमने तो पाकिस्तान को कोई रिक्वेस्ट नहीं की वापस करने के लिए, लेकिन सोनिया ये टेलीविजन मीडिया ने बहुत कमाल किया है, उसकी फुटेज सामने आ गई है कि हमारे सीनियर फौजी जो लोग हैं वो उनसे बात कर रहे हैं और वो शुक्रिया अदा कर रहे हैं उनके फौजियों का, उनको इज्जत के साथ वापस भेज रहे हैं। देखिए पाकिस्तान जो रोल प्ले करना चाहता है दुनिया को पता है, एक बात सोनिया लोगों को पता चल रही है कि पाकिस्तान तालिबान के साथ बिगाड़ नहीं सकता। 60% पश्तून है, आधे उनके इधर लोग भी रहते हैं, रिश्तेदारी हैं, हम उनके खिलाफ जाके हमारे लिए यही मुश्किल है। देखें ना टीटीपी जो है वहाँ पे बैठे हैं लोग, वो क्या चाहते हैं, वही तो दबाव बढ़ा के चाहते हैं कि आप इस तरह के धमाके हों, और उसके लिए तालिबान के साथ हमें ताल्लुकात बेहतर करने की ज़रूरत है। तालिबान के साथ आप कह रहे हैं कि ताल्लुकात बेहतर करने की ज़रूरत है। बहरहाल प्रोग्राम में एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है। डॉक्टर रसूल बख्श रईस साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद है, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम मुस्लिम काफ के रहनुमा सेनेटर कामिल अली आगा साहब ज्वाइन करेंगे। ब्रेक लेते हैं, स्टे ट्यून। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर चुके हैं पाकिस्तान मुस्लिम काफ के रहनुमा सेनेटर कामिल अली आगा साहब। कामिल अली आगा साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। कामिल अली आगा साहब सबसे पहले आ जाते हैं आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन नताइज आपके सामने। एक तरफ गवर्नमेंट की जानिब से कहा जा रहा है कि ये पीटीआई की आवाम में मकबूलियत के नताइज है, लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि अपोजिशन हमेशा की तरह रिगिंग के इल्जामात लगा रही है। आज भी बड़ी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये कहा कि धांधली के साथ गवर्नमेंट जो है वो आई है। तो आपको सर क्या लगता है, ये जिस तरह से बैक टू बैक कामयाबी मिल रही है गवर्नमेंट को, पहले गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन आप देख लें, अब आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन, तो आपको लगता है कि 2023 में भी ये इम्पैक्ट आएगा, आगे यही सूरत हाल रहेगी जिस तरह से गवर्नमेंट दावा कर रही है? देखें जो इलेक्शन है मेरे ख्याल में पाकिस्तान की
پولیٹیکل ہسٹری ایسی ہے کہ کوئی الیکشن بھی ایسا پاکستان میں نہیں ہوا جس کے اوپر ہارنے والا اس بات کا الزام نہ لگائے کہ دھاندلی ہوئی ہے. بالکل یہ 70 والا الیکشن جو تھا وہ بڑا فیئر اینڈ فری الیکشن کہا جاتا ہے, اور اینالسٹ نے بھی اس بات کو تسلیم کیا اور دنیا نے بھی تسلیم کیا کہ وہ فیئر اینڈ فری تھا. لیکن ہارنے والے اس وقت بھی یہی کہہ رہے تھے کہ دھاندلی ہوئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک پولیٹیکل کلچر بن چکا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. الیکشن جیسے ہوتے ہیں پاکستان کے اندر ویسا الیکشن کشمیر کے اندر بھی ہوا ہے, اور جو جیتا ہے میں سمجھتا ہوں اس کو ووٹ ملے ہیں تو جیتا ہے نا. اور ابھی جو انالیسز ہو رہے ہیں اس کے اندر کہا جا رہا ہے کہ جی پی ٹی آئی کو 6.5 لاکھ یا 6.25 لاکھ ووٹ ملا ہے, اور دوسرے جو ہے ان کو وہ کہتا ہے جی, کوئی کہتا ہے جی ہمیں 5.25 لاکھ ملا ہے, اور کوئی 4.5 لاکھ کی بات کر رہا ہے. تو یہ سارے اگر اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ ان کو کم ووٹ ملے ہیں تو سیٹیں بھی تو کم ہی ملیں گی نا میرے بھائی. تو سر یہ جو اپوزیشن کا سارا ایک نیریٹو رہا ہے, جو بیانیہ رہا ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے خلاف, عمران خان صاحب کے خلاف کہ حکومت ڈیلیور نہیں کر رہی, بڑے تحفظات کا اظہار کیا جاتا رہا. آپ نے دیکھا سڑکوں پر آئے, لانگ مارچز, اور پھر ڈیڈ لائن بھی دیتے رہے گورنمنٹ کی جانب. آپ کو لگتا ہے کہ بیانیہ پٹ گیا, آپ کہہ سکتے ہیں ان نتائج کے بعد؟ نہیں, یہ بات تو حقیقت ہے کہ عام آدمی کو تو ابھی تک حکومت ڈیلیور نہیں کر پائی, اور مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی درست نہیں ہے. لیکن عوام جو ہے وہ اس بات کو بھی سمجھتے ہیں کہ یہ کب نہیں ہوا, کس حکومت میں مہنگائی نہیں ہوئی, کس حکومت میں لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ بڑا اچھا رہا اور بے روزگاری ختم ہو گئی. یہ مسائل تو چلتے رہیں گے, لیکن مجموعی طور پہ حکومت کی کشمیر پالیسی جو ہے, اور کشمیر کے اوپر جو عمران خان صاحب نے دنیا کو کشمیر ایشو ان کے سامنے رکھا ہے اور اجاگر کیا ہے, اور ایشوز کے اوپر بات کی ہے, تو لوگ اس چیز کو پسند کرتے ہیں کہ ایک کشمیر کا وکیل ہونے کا جو انہوں نے دعویٰ کیا تھا وہ اس معاملے میں درست جا رہے ہیں, اس لیے انہوں نے کشمیر کے الیکشن میں ووٹ ملا ہے. ٹھیک ہے. دوسری طرف اگر احتشام صاحب میں آپ کی طرف آؤں تو آپ مجموعی طور پر ان نتائج کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ مسلم لیگ نون کی مستقبل کی سیاست کہاں کھڑی ہے, اور پھر پی ٹی آئی کی اگر بات کریں؟ ایک چیز پہ تو میں نے دیکھا کہ کوئی اختلاف مجھے نظر نہیں آ رہا ہے کہ چاہے وہ نرم گوشہ رکھنے والے صحافیوں, تجزیہ کاروں, نون کے لیے یا فار دیٹ میٹر پیپلز پارٹی کے لیے, وہ یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں کہ وہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے. دوسرا آرگومنٹ جو دیا جاتا ہے, جو نون لیگ کی قیادت اور ان کے لوگوں کو بھی اس کا جواب نہیں بن پا رہا, وہ یہ ہے کہ جی تھرو آؤٹ آپ اس کمپین میں آپ نے کیا کیا. آپ نے اپنی 5 سال کی کارکردگی کے بارے میں کوئی بات کی, آپ نے بتایا کہ جی آپ نے بے روزگاری کتنی کم کی, جو کہ اس وقت 14.5% ہے وہاں پہ. آپ نے غربت کے خاتمے لیے کیا کیا ہے, سیکورٹی, لا اینڈ آرڈر اور بہت سے حوالوں سے آپ نے کیا. کشمیر میں بربریت کی بات نہیں کی, صرف اور صرف آپ نے ٹارگٹ کیا عمران خان کو. چلیں سیاسی طور پہ تو آپ جو بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں, لیکن اب یہ کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ بھی اپنی اچیومنٹ بتانے کی بجائے آپ نے اپنے حریف کے بارے میں ساری باتیں کی جس کا ایک نقصان ہوا. دوسری یہ آغا صاحب بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ جی الیکشن کو ہمیشہ یہی کہا گیا دھاندلی ہوئی, اور پھر ہمارا یہ بھی ٹریک ریکارڈ ہے کہ سوائے 2013 کا الیکشن کے بعد پی ٹی آئی نے کم بیک کیا کے پی میں. باقی سب جگہوں پہ آپ دیکھ لیں, آپ کے پی میں, جی بی میں دیکھ لیں, جو پارٹی جیتی ایک دفعہ اگلی دفعہ نہیں ہوتی, کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ بھی آپ نے ڈیلیور نہیں کیا. آج لوگ سوال کر رہے ہیں وہاں پہ ہر جگہوں پہ کہ جی آپ نے کیا کیا ہے. یعنی پی ایم ایل این کی حکومت تھی تو جو ان کی کارکردگی تھی اس کے بارے میں جو سوالات پوچھے جاتے جواب نہیں دیے. ایک وزیروں کی آپ نے لاٹ رکھی ہوئی تھی جو کام نہیں کرتے تھے, ان پہ مختلف نوعیت کے الزامات لگتے تھے. میں اگر آغا صاحب پوچھوں اس حوالے سے کہ جی اب جس طریقے سے آزاد کشمیر کا الیکشن ہو گیا, ٹھیک ہے, سادہ اکثریت 25 ان کے لوگ آ گئے یہاں پہ پی ٹی آئی کے, ابھی آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ 2023 میں الیکشن کی بات اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی تیاری کا وقت 1 سال کے بعد شروع ہو جاتا ہے. میں کولیشن پارٹنر کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جی حکومت بلیک میل بھی ہوتی رہی ہے, اور کولیشن پارٹنر جو ہے اپنی باتیں بھی منواتے ہیں معذرت کے ساتھ. آپ کا بھی یہی رہا کہ 3 سال تک آپ منہ صلاحی کو نہیں بنایا, کیا وزیر اب حکومت نے بنا لیا ہے؟ کہ انٹرویو میں پرائم منسٹر نے جب سوال پوچھا انہوں نے کہا جی آگے چلیں, چھوڑ دیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ مجبوری ہوتی ہے تادیوں کے بھی, انہوں نے اپنی باتیں منوانی ہوتی ہیں؟ بہت سے حوالے سے وہ کہا جاتا ہے کہ 4-5 ڈسٹرکٹ میں
پوسٹنگ ٹرانسفر آپ کی مرضی کی کر دی گئی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اب وہ ایشو نہیں ہے؟ دیکھیں ایشو تو ہم نے ایکسپلائٹ کیا ہی نہیں. ہم نے تو آج سے کوئی 1.5 سال پہلے 2 سال پہلے آپ کو یاد ہوگا احتشام بھائی کہ ہم نے کہہ دیا تھا کہ ہمیں نہیں چاہیے مونس سلائی کی وزارت، لیکن ایشوز کے اوپر بات کریں، مشاورت کریں اور پالیسی میکنگ میں اتحادیوں کی ان پٹ شامل کریں. تو ہمارے یہ ایشوز تھے. یہ اس کے بعد مشاورت جو ہے اس کے اندر تھوڑا تسلسل آیا اور جو انٹریکشن ہے دونوں پارٹیوں کے درمیان وہ بہتر ہوا. اور اس کے بعد آج اب خود ریلائز کیا عمران خان صاحب نے کہ یہ جو وعدہ کیا تھا اس کے اوپر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے. تو انہوں نے اب آفر کر دی کہ جی آپ مونس صاحب کی لے لیں. ہم نے اس لیے لے لی کہ ایک بیانیہ جو ہے وہ میڈیا کے اندر فلوٹ ہوتا تھا کہ شاید مونس سلائی صاحب کو کرپشن کے الزامات کی وجہ سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ وزارت نہیں دے رہے. تو جب ہمیں اب انہوں نے آفر کی تو اور آغا صاحب اس حوالے سے کہا جاتا ہے، اچھا سوری ہم نے اس لیے کی کہ یہ ایک بڑا زہر قاتل ہوتا ہے پولیٹیکل بندے کے اوپر کہ اس کے اوپر یہ الزام ہو کہ وہ کیا نام ہے اس کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں. الحمدللہ ہم نے کیا نام ہے یہ پروو کیا کہ ہمارے اوپر الزامات نہیں تھے اور یہ بیانیہ بالکل غلط تھا اور الحمدللہ ہم اس میں سرخرو ہوئے. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ کی جانب سے آفر کیا گیا تھا مونس سلائی کو وزیر جو بنایا گیا حالیہ. چلیں آگے چلتے ہیں. سر عثمان بزدار کی پرفارمنس کے حوالے سے بھی بڑی بات ہوتی رہی ہے، بڑی تنقید بھی ہوتی رہی ہے. ظاہر آپ کی جماعت کی جانب سے بھی کچھ تحفظات کا اظہار کیا جاتا رہا ہے. اب آپ سیٹسفائیڈ ہیں فائنلی ان کی پرفارمنس سے یا ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کیونکہ بہتر آپشن ہو سکتا ہے؟ تحفظات آپ کے دور ہو گئے عثمان بزدار کی قیادت سے؟ دیکھیں یہ فیصلہ تو ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ فیصلہ تو کرنا ہے عمران خان صاحب نے. یہ ہم تو یہی بتا سکتے ہیں کہ پنجاب میں حکومت کس نہج پہ جا رہی ہے اور اس کی کیا پوزیشن ہے، کیا ڈیلیور کر پا رہی ہے نہیں کر پا رہی. کس نہج پر ہے کامل علی آغا صاحب؟ باقی ہم نے ہمیشہ یہ کہا کہ یہ عمران خان صاحب کا فیصلہ ہے، اس کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے. ہمارے پاس اپرچونٹیز تھیں کہ ہم خود جو ہے موو کرتے اور وزارت اعلیٰ جو ہے اس کو حاصل کر لیتے. لیکن الحمدللہ ہم جس کمٹمنٹ کے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ شامل ہوئے تھے اس کمٹمنٹ کے اوپر کھڑے ہیں اور الحمدللہ کھڑے رہیں گے. ایک چیز ثابت قدمی سے ثابت کیا. ٹھیک ہے، کامل علی آغا صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. احتشام صاحب ابھی جس طرح سے بات کر رہے تھے کامل علی آغا صاحب کے نہیں کسی طرح کی بلیک میلنگ نہیں ہوتی، لیکن مختلف مواقع پہ ہم نے دیکھا کہ جو بھی اتحادی جماعتیں ہیں، چاہے باب جماعت ہو، ایم کیو ایم ہو یا پھر کاف لیگ ہو، حکومت پر مختلف طریقے سے پریشر بلڈ کرتی رہی ہیں. تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ اتحادی جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں گورنمنٹ ہوسٹیج بن جاتی ہے اتحادیوں کی، جس طریقے سے کہا جاتا ہے کہ بڑے پیارے دوست ہیں ہمارے. بات یہ ہے کہ جب اتنی فرجائل حکومت ہو تو ظاہر سی بات ہے ڈائریکٹ انڈائریکٹلی دباؤ تو اتحادیوں کی طرف سے آتا رہتا ہے. ایم کیو ایم کا تو بڑا ایک کھلا بڑا واضح سٹینڈ ہے. وہ تو لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ تو سیدھی پیسے کی ڈیمانڈ ہوتی ہے ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے نام پہ، ترقیاتی پروجیکٹ کے نام پہ یا کسی اور نام پہ. اب ایسے بائدے میں وہ ایم کیو ایم بھی نہیں رہی. اس طرح اور دوسری پارٹیز بھی ہیں وہ یہی رول پلے کر رہی ہوتی ہیں جب کسی حکومت میں اتحادی بن کے وہ سامنے آتی ہیں. تو اتنا آسان کام نہیں ہوتا. پاکستان کی تاریخ میں 2/3 نواز شریف صاحب کو ملا تھا جس کے بعد وہ خود ہی بہت تلے نیچے آ گئے تھے. ورنہ صورتحال مجھے یاد ہے وہ 11ویں ترمیم ہونے جا رہی تھی، امیر المومنین بن رہے تھے جب وہ. تو وہ اب لوگ کہتے ہیں کہ جی اب دوبارہ سے کبھی کوئی اسی طرح 2/3 کسی کو نہیں ملے گی. تو اس میں دو رائے کوئی نہیں ہے کہ دباؤ میں لے کے آتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ آئے دن طارق بشیر چیمہ صاحب ان کی پارٹی کے لوگ ہیں، آغا صاحب کی پارٹی کے بڑے فائری اسپیکر ہیں. جب بول رہے ہوتے ہیں تو ڈھلے سے بولتے ہوتے ہیں، خلاف بھی کرتے ہیں. تو وہ اپنے تحفظات کا اظہار بڑے زبردست طریقے سے کرتے رہتے ہیں. ابھی مونس سلائی کا آ جانا چلیں اچھی بات ہے. آغا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کرپشن کے چارجز تھے، یہ تھا. کہنے والے لوگ کہتے ہیں کہ جی پرائم منسٹر کی طرف سے یہ بھی آفر کیا گیا تھا کہ جی آپ کسی اور
شخص تو بنوا لیں, ان کو چھوڑ دیں, لیکن لوگ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے فیصلہ کیا کہ نہیں, بات ایسی نہیں ہو سکتی, مطلب ان کو ہی رکھنا ہے. دیکھو سوال اس وقت سونیا بڑا سادہ سا ہے, بڑا سمپل ہے کہ پی ایم ایل کیو کی سیاست بڑی ڈفرینٹ طریقے سے, بڑے وفاداری والے لوگ ہیں چودھری برادران, جس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو کھڑے بھی ہوتے ہیں. ایک بات تو وہ بڑا واضح طور پہ کہہ رہے ہیں کہ جی کم وقت میں 2023 تک تو ہم اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ان کو سینٹر میں بھی اور پنجاب میں بھی ڈیسٹیبلائز نہیں کریں گے. پچھلے دنوں بڑی کچھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں نا احتشام صاحب, ہم کامل علی آغا صاحب سے بھی پوچھیں گے, زرداری صاحب سے, حمزہ شہباز صاحب سے. لیکن نا یہ ملاقاتیں جو ہوتی ہیں جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جی ہم سیاسی لوگ ہیں, ہماری ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں, اس میں ایسی کوئی بات نہیں. لیکن یہ بھی ایک پریشر بلڈ کرنے کی, یہ کس کو انگریزی میں کہتے ہیں پوسچرنگ. اب آپ جب اس طرح کر رہے ہوتے ہیں تو آپ سگنلنگ کر رہے ہوتے ہیں, میسیجنگ کر رہے ہوتے ہیں حکومت کو بھی, ٹھیک ہے ہمارے پاس یہ بھی آپشن ہے. جب وہ کہتے ہیں کہ جی 2023 تک تو ہم آپ کے ساتھ ہیں, تو اس کا بڑا واضح مطلب ہے کہ بھئی ضروری نہیں کہ 2023 میں بھی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اگر فرض کریں آپ حکومت میں بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے. دیکھیں سیاست میں سنیے کوئی چیز حتمی لفظ کوئی نہیں ہوتا, یہ مفادات پارٹیوں کے اپنے اپنے ہوتے ہیں, وہ اس حوالے سے اپنے گیم پلان کرتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. تو میں نے دیکھا ہے کہ پی ایم ایل کیو مشرف صاحب کے زمانے کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ 2013 کے الیکشن سے پہلے صورتحال بالکل بدل گئی تھی. آپ نے دیکھا بالکل مارجنلائز ہو گئے تھے, کوئی سیٹیں ان کو نہیں ملی تھی, نہ سینٹر میں ملی, نہ پنجاب میں اتنی زیادہ ملی, تو بڑا سیاسی رول ان کا منیمائز ہو گیا تھا. لیکن یہ بہرحال 2013 کے الیکشن کے بعد 2018 کے الیکشن کے بعد وہ ایک بڑے پلے ثابت ہوئے ہیں. اور پنجاب میں کوئی بھی اگر تبدیلی آنی ہوتی ہے یا اس کے حوالے سے کوئی بڑا پلے سامنے آتا ہے تو کوئی ان کو چودھری برادران کو یا پی ایم ایل این کو کوئی اگنور نہیں کر سکتا. تو ان کا سیاست میں ایک بڑا واضح بڑا بھرپور رول ہے. جو بھی پارٹی جیت کے آئے گی تو وہ ان کو اس کے سامنے رکھنا ہوگا. اور پھر 2023 میں تو بڑا انہوں نے کیٹاگوریکلی کہہ دیا کہ ہم اسی گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. اس کے بعد سینیریو کیا دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کوئی نیا سیاسی اتحاد بنے گا جس طرح سے بڑی ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں اور بڑا کھل کر بھی کبھی کبھار بات ہوتی ہے؟ دیکھیں سونیا, لائک مائنڈڈ جو پارٹیاں ہیں, مطلب جو پارٹیاں اس وقت کولیشن میں ہیں, آپ جیسے باپ ہے اور ایم کیو ایم ہے, پی ایم ایل کیو ہے, تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ جی اب یہ دوسری طرف شاید نہیں جائیں گے, بظاہر یہ لگتا ہے. لیکن کچھ کہا بھی نہیں جا سکتا. اب ہو نوز کہ 2023 کا الیکشن ہوتا ہے تو پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہوتی ہے. اگر فرض کریں کوئی اور پارٹی زیادہ سیٹیں لے کے آتی ہے تو ان کے پاس اگر تھوڑی سیٹیں ہوں گی, ڈیفینیٹلی تھوڑی ہوں گی ان کے پاس سیٹیں, تو ظاہر ہے پھر یہ اپنا بیلنس دیکھیں گے, ہم نے اپنا کس طرف جھکاؤ ہمارا کس طرف ہوگا. تو ضروری نہیں کہ کسی اور طرف جائیں, اور بڑے وزادار لوگ ہیں. آپ نے دیکھا شہباز شریف صاحب ہو, نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات میں سرمری بڑا عرصہ رہی, لیکن آپ نے دیکھا مرنا جینا اور خوشی غمی کے موقع پر ایک دوسرے سے تعلقات رکھتے ہیں وہ, اور وہ مستقل طور پہ کسی کے ساتھ اس طرح کے تعلقات نہیں رکھتے جس سے لگے کہ ان کی کچھ ذاتی لڑائی ہے. سیاست میں آپ نے دیکھا پریشرز بھی آتے ہیں, سیاست میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جہاں آپ کو سٹانس بدلنا بھی پڑتا ہے. لیکن جنرلی پی ایم ایل کیو جب سے پی ایم ایل این ٹوٹ کے پی ایم ایل کیو بنی ہے اور 2018 کے الیکشن کے بعد ایک مضبوط پلیئر کے طور پہ سامنے آئے ہیں. پنجاب میں جو بھی گیم بنائے گا وہ پی ایم ایل کو کا بڑا رول ہوگا. کامل علی آغا صاحب ہمیں جوائن. جی آغا صاحب, میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جس طریقے سے ویسے تو چودھری برادران بھی آپ لوگ بھی کہتے ہیں کہ 2023 تک ہم ان کے ساتھ رہیں گے, لیکن ساتھ جس طرح ملاقاتیں پرویز الہی صاحب کی ہوتی ہیں, زرداری صاحب کے ساتھ, باقی لوگوں کے ساتھ, حمزہ کے ساتھ بھی بہت پہلے ملاقات ہوئی تھی, لوگ یہ کہتے ہیں, میرا سوال آپ سے ہے کہ جی یہ ایک سگنلنگ, ایک میسیجنگ کرنی ہوتی ہے, آپ نے بتانا ہوتا ہے پی ٹی آئی کو, ان کے چیئرمین کو, پرائم منسٹر صاحب کو, عمران خان صاحب کو, کہ دیکھیں آپ یہ نہ کہیں کہ ہمارے پاس اور آپشن نہیں ہے, ہم کسی اور طرف بھی جا سکتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی طور پہ کبھی اس طرح کے صورتحال بھی ہوتی ہے؟ احتشام صاحب دیکھیں, یہ تو بات بڑی واضح ہے, اور ہماری قیادت کا رویہ ایک مستند رویہ ہے کہ جس کے ساتھ دوستی کرتے ہیں اس کو نبھاتے ہیں, جو معاہدہ کرتے ہیں اس کو نبھاتے ہیں, اور الحمدللہ یہ اس میں تو کوئی شک نہیں. لیکن دوسری بات بھی ہمیشہ یہ بات رہی ہے کہ روابط جو ہے اس کے اندر تسلسل رکھنا, یہ بھی ہماری قیادت کا ایک بہت اہم ان کے رویے کا جز ہے کہ وہ کسی کے ساتھ بگاڑتے نہیں ہیں, تعلقات قائم رکھتے ہیں, اس کے اندر تسلسل بھی رکھتے ہیں. وہ کبھی بھی شجر ممنوعہ کسی کو نہیں بناتے. آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی اپنا پیپلز پارٹی کے ساتھ جو دشمنی تھی اس کو بھی چھوڑ دیا انہوں نے. نون لیگ کے ساتھ ہمیشہ جو ہے وہ ان کی قیادت کے ساتھ, نواز شریف ہو, شہباز شریف ہو, حمزہ شہباز شریف ہو, جب بھی کسی وہ مصیبت میں پڑے ہیں انہوں نے ان کا ساتھ دیا, ان کی مدد کی اور اس کو نبھایا.
زرداری کو ضرورت پڑی اس کو بھی انہوں نے ان کے خلاف جو ہیروئن کا کیس بنایا جا رہا تھا نارکوٹکس کا, اس کے اندر بھی انہوں نے بطور لیکن آغا صاحب وقت کم ہے, دو چیزیں میں آپ سے پوچھوں. یہ جس طرح حمزہ شہباز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 2018 کے الیکشن میں باقاعدہ انہوں نے آفر کیا تھا پرویز الہی صاحب کو کہ جی آپ چیف منسٹر بن جائیں, ہم آپ کو ساری سپورٹ دیتے ہیں, لیکن آپ لوگوں نے منع کر دیا, حمزہ صاحب اپنے پرویز الہی صاحب نے منع کر دیا. تو اس لحاظ سے تو بڑا واضح طور پہ لگتا ہے کہ جی آپ اس آسانی کے ساتھ حکومت بنا سکتے تھے, پنجاب میں آپ نے نہیں اس وقت بنائی. یقیناً احتشام صاحب اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, میں اس کا بڑا ایک میرے پاس میں اس سارے سینیریو میں شامل تھا. اچھا, میں تھا جس نے سب سے پہلے یہ کہا تھا لائیو پروگرام کے اندر کہ یہ آفر ہمارے پاس موجود ہے, اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ پوچھ لیں. تو آج تک اس کی کوئی تردید آپ کو پتہ نہیں آئی. تو الحمدللہ اس کے بعد بھی کئی دفعہ میں نے کہا یہ بات درست ہے, یہ اس میں کوئی شک نہیں. میں یہ اسی لیے تو کہتا ہوں کہ چودھری صاحبان کا یہ وتیرہ کہ وہ جس کے ساتھ جو معاہدہ کرتے ہیں اس کو نبھاتے ہیں, وہ ان چیزوں کے اندر نہیں پڑتے کہ چھوٹی موٹی لالچ کے لیے وہ اپنا سارا جو ایک مستند کریکٹر بنا ہوا ہے ان کو لوگ عزت کرتے ہیں اس کو داؤ پہ لگا دیں. تو کامل علی آغا صاحب, جن فنڈز کا پیکیجز کا گورنمنٹ کی جانب سے وعدہ کیا گیا تھا, اناؤنس کیا گیا تھا, وہ دے دیے گئے, وہ وعدہ پورا کیا گیا ہے گورنمنٹ کی جانب سے, یہ ابھی بھی تحفظات ہیں آپ کو؟ دیکھیں یہ چلتا رہتا ہے, یہ کنٹینیوس پروسیس ہوتا ہے. کسی جگہ پہ گلا ہوتا ہے, پھر گلا کرتے ہیں. ظاہر ہے ہمارے جو اپنا منتخب نمائندے ہیں وہ انہوں نے بھی تو اپنی کانسٹیٹیوئنسی ناظرین کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. بہت بہت شکریہ مسلم لیگ کاف کے رہنما سینیٹر کامل علی آغا صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. احتشام صاحب آپ کا بھی شکریہ. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے, خدا حافظ.